क्या रुपया निकालना, रियाल निकालना, डॉलर निकालना, टाका निकालना, गल्ले की कीमत निकालना क्या दुरुस्त है? अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, सही बुखारी की हदीस है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सा गल्ला खाना, ताम, गल्ला सदक़े फ़ित्र के तौर पर निकाला करते थे। और उन दिनों हमारा गल्ला, हमारा खाना क्या होता था? किशमिश, पनीर और खजूर। या कोई खजूर निकालता था, कोई पनीर निकालता था और कोई किशमिश निकालता था। तो ये रहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा का अमल कि सहाबा ये निकालते थे। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की मशहूर हदीस वो भी है कि फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साम मिन तामिन अला कुल्लि हुर्रिन औ अब्दिन औ ज़करिन औ उन्सा सगीरिन औ कबीरिन मिनल मुस्लिमीन, कि आपने हर छोटे बड़े मर्द औरत हर मुसलमान पर, ग़ुलाम हो आज़ाद हो, हर मुसलमान पर अल्लाह ताला ने सदक़े फ़ित्र एक सा गल्ला फ़र्ज़ किया है, एक सा गल्ला फ़र्ज़ किया है। तो फ़र्ज़ क्या है? गल्ला अदा करना, और वो भी एक सा। एक सा कितना होता है? अगर एक मोतदिल आदमी के हाथ से चुल्लू भर के 4 चुल्लू भर दिया जाए, कितने चुल्लू? 4 चुल्लू। 4 चुल्लू मोतदिल आदमी के हाथ से अगर निकाल दिया जाए तो वो गल्ला जितना वज़न बनेगा वो होगा एक सा। तकरीबन बहुत ज़्यादा हो गया तो 3 किलो बनेगा, बहुत ज़्यादा हो गया तो 3 किलो बनेगा, नहीं तो 2.5 किलो आम तौर पे बनता है। इसीलिए उलमा ने, किसी ने 2 किलो 40 ग्राम, किसी ने 2 किलो 400 ग्राम, किसी ने 2 किलो 600 ग्राम, मुख्तलिफ उलमा ने उसको वज़न किया। और मुख्तलिफ, क्योंकि वज़न करने में जो सामान आप वज़न करेंगे उससे फ़र्क पड़ेगा। हत्ता कि एक ही चीज़, अगर आप एक गिलास लें और एक गिलास में एक बार अच्छा गेहूँ रख के वज़न करें और एक बार रद्दी गेहूँ रख के वज़न करें तो वज़न फ़र्क पड़ जाएगा। एक बार अच्छा जौ रख के वज़न करें, एक बार अच्छा जो है एक बार उसी में खजूर रख के वज़न करें कुछ और होगा, जौ रख के वज़न करें कुछ और होगा। तो नापने वाली चीज़ को जब वज़न में बदला जाएगा तो जाहिर बात है वज़न तब्दील होगा, वज़न तब्दील होगा। इसलिए गल्ला को गल्ले ही की शक्ल में देना है आपको। और वज़न के मामले में अगर नापने का पैमाना आपके पास है तो नाप के देंगे, अगर नापने का पैमाना नहीं है, वज़न करने का अगर आपको मौका मैसर है तो वज़न करके देंगे, नहीं तो एक मोतदिल आदमी के हाथ से 4 चुल्लू भर करके दे देंगे, 4 चुल्लू भर करके दे देंगे। तो मेरे भाइयों, सदक़े फ़ित्र में गल्ला ही निकालना फ़र्ज़ है। गल्ला के अलावा दूसरी चीज़ निकालना दुरुस्त नहीं। क्यों नहीं दुरुस्त है? आइए हम उसके असबाब देखते हैं। पहला सबब तो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की ये खिलाफ वर्जी है। और हर वो चीज़ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ख़िलाफ़ हो वो मरदूद है। मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्द। नबी सल्लल्लाहु की सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई अमल कबूल नहीं किया जाएगा। दूसरी चीज़, ये सहाबा के अमल के भी ख़िलाफ़ है और हमको सहाबा और सलफ़े सालिहीन का तरीक़ा अपनाना चाहिए, दूसरे तरीक़े हमें नहीं अपनाना चाहिए। तीसरी बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े फ़ित्र को मुख्तलिफ़ अजनास में मुतय्यन किया है, किसी एक जिन्स में मुतय्यन नहीं किया है। किशमिश है, खजूर है, पनीर है, वगैरह वगैरह में। तो आप किसकी कीमत निकालेंगे? क्योंकि सबकी कीमत मुख्तलिफ है। क्या 1 किलो खजूर और 1 किलो गेहूं की कीमत एक है? आप किसकी कीमत निकालेंगे? और यह कैसे मुतय्यन कर लेंगे कि मैं जो है चावल खाता हूं तो चावल ही की कीमत दूंगा? नहीं, ये आपको तयीन करना दुरुस्त नहीं है। फिर मेरे भाइयों, कीमत निकालने से फ़ितरे की हकीकत भी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये ज़ाहिरी शिआर है जिसे सब जानते हैं, जबकि कीमत निकालने की शक्ल में एक मख्फी सदका हो जाता है जिसे सिर्फ लेने और देने वाले जानते हैं। अगर आप गल्ले की शक्ल में देंगे और अपने सही वक्त पे देंगे, ईद से पहले अगर ईदगाह में गल्ले का ढेर लगा रहे कि जो गरीब हो आके ले जाए, हर निकालने वाला अपना गल्ला लेके आ रहा है, हर निकालने वाला लेके आ रहा है ईदगाह में, जो गरीब हो लेके जाए, रास्तों में गल्ले रखे हुए हैं, जो फ़कीर हो लेके जाए। ये एक शिआर है, मुस्लिम गैर मुस्लिम सब देखते हैं कि सदक़े फ़ित्र मुसलमान तकसीम कर रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा ख़त्म हो गया, पैसा देना शुरू कर दिया, तो ये तो ख़त्म हो जाएगा, शिआर ख़त्म हो जाएगा, छुप जाएगा, किसने लिया किसने दिया पता ही नहीं। पैसा लेने वाले बहुत सारे लोग पहुंच जाएंगे और ये शिआर ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए मेरे भाइयों, बाज़ उलमा ने तो यहाँ तक कहा है कि जो जमीयात जमा करती हैं
وہ ساری سوسائٹیاں جگہ جگہ بنا لیتے ہیں لوگ اور پھر پیسہ جمع کر کے پھر نکالتے ہیں. کہا ہے ان سوسائٹیوں کو بھی نہیں دینا چاہیے, یہ آپ کو ادا کرنا ہے. اس میں ایک شعار ختم ہو رہا ہے دین کا. تو یہی اصل ہے. جیسا کہ میں آپ کو فتویٰ دکھاؤں, شیخ البانی رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ جو جمعیات خیریہ ہیں اس میں جمع کرنے کا کیا حکم ہے؟ تو شیخ نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور سلف صالحین کے زمانے میں جو ہے یہ طریقہ نہیں تھا. زکوٰۃ میں بھی کچھ زکوٰۃ جمع کیا جاتا تھا, سارے زکوٰۃ نہیں جمع کیے جاتے تھے. آپ نے کہا کہ جیسے کھیتیوں کا زکوٰۃ ہے اور مویشیوں کا زکوٰۃ ہے تو اس کو تو جمع کیا جاتا تھا, لیکن جو سونے اور چاندی میں جو زکوٰۃ ہے, درہم و دینار میں جو زکوٰۃ ہے, وہ زکوٰۃ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی نہیں جمع کیا جاتا تھا. اور یہی حال ہے صدقہ فطر کا بھی. صدقہ فطر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جمع نہیں کیا جاتا تھا. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے, آپ کے زمانے کے طریقے کے خلاف ہے. پھر میرے بھائیو, اگر آپ کسی جمعیت میں جمع کر رہے ہیں, کسی سوسائٹی میں جمع کر رہے ہیں, تو اس میں یہ بھی خطرہ ہے کہ سوسائٹی والے آپ سے وقت سے پہلے لے لیں, جبکہ نکالنے کا وقت کیا ہے؟ فطرہ ادا کرنے کا وقت کیا ہے؟ فطرہ ادا کرنے کا ایک افضل وقت ہے اور ایک جائز وقت ہے. فطرہ ادا کرنے کا افضل وقت عید کے دن ہے, چاند نکلنے کے بعد سے لے کر عید کی صلاۃ پڑھنے تک. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عید الفطر کے دن ایک سا غلہ نکالتے تھے. اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے صحیح مسلم کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ عید کے لیے لوگوں کے نکلنے سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنے کا حکم فرمایا. صدقہ عید فطر سے کب فرمایا؟ صلاۃ عید سے پہلے. اور یہاں تک فرمایا کہ جو آدمی من اداہا قبل الصلاۃ فہی زکوۃ مقبولہ ومن اداہا بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقہ. جس نے صلاۃ سے پہلے ادا کر دیا تو یہ تو اللہ کے ہاں قبول ہو گیا, اور جس نے صلاۃ عید کے بعد دیا تو عام صدقہ ہو گیا, عام صدقہ ہو گیا. اگر کوئی سوسائٹی والا یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کو جمع کر لوں, فقیروں کو بعد میں پہنچاؤں گا, تو اپنے وقت پہ تو غریب تک نہیں پہنچا. ہو سکتا ہے وہ پہلے جمع کر لے 28 سے پہلے, 2 دن پہلے تک جائز ہے, اس سے پہلے جائز نہیں. تو ہو سکتا ہے وقت سے پہلے جمع کر لے, اور ہو سکتا ہے وقت کے بعد ادا کرے. تو دو خطرات ہیں جس سے اپنے دین کی حفاظت کرنے کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے غریب کو غلہ دے, اپنے ہاتھ سے غریب تک غلہ پہنچائے. پھر میرے بھائیوں, ایک مسئلہ, ایک جگہ میں گیا تھا درس میں, مسئلہ بتانے لگا تو کچھ لوگوں نے کہا کہ ہمارے گاؤں میں تو ہم لوگ جب عید پڑھ لیتے ہیں اس کے بعد غریبوں کو غلہ دیتے ہیں. تو شروع میں تو میں چونکا, لیکن بعد میں میرا چونکنا ختم ہو گیا. کیوں؟ کوئی بھی بتائے گا؟ بعد میں مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی. تھوڑی دیر جب غور کیا میں نے اس مسئلے پہ تو حیرت نہیں ہوئی. کیوں؟ دیہات کے لیے کچھ مولوی صاحب لوگ فتویٰ دیتے ہیں کہ دیہات پہ نہ عید ہے, نہ جمعہ ہے, نہ بقرعید ہے. تو کہتے ہیں اگر تم عید پڑھنے سے پہلے اپنی قربانی کر لو, کوئی بات نہیں, اس لیے کہ تم پہ عید ہے ہی نہیں, تو چاہے پہلے کرو چاہے بعد کرو, تو عید پڑھنا تمہارا فائدہ ہی نہیں. اور ایسے ہی وہ کہتے ہیں تم پر عید ہی نہیں ہے تو فطرہ چاہے پہلے دو چاہے بعد میں دو. اور کہتے ہیں تم پہ جمعہ بھی نہیں ہے تو بعد میں چاہے احتیاطی ظہر پڑھو. تو یہ فتویٰ میرے بھائیوں انتہائی غلط فتویٰ ہے, غلط فتویٰ ہے کہ آپ کہو دیہات میں نہ عید ہے, نہ بقرعید ہے, نہ جمعہ ہے. یہ تو غلط فتویٰ ہے. جو آج کل کے دیہات ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینہ ایسے ہی ایک دیہات تھا, ایسے ہی ایک دیہات تھا. بعض لوگوں نے قرا کی جو بات کہی ہے وہ اصل میں حقیقت یہ ہے, جو خانہ بدوش لوگ ہوتے ہیں, بدو, جو ہر دم سفر کی حالت میں رہتے ہیں کہ آج یہاں اپنا خیمہ لگا لیا, اس کے بعد وہاں خیمہ لگا لیا, تو وہ ہر دم سفر کی حالت میں ہے, تو ان پہ نہ جمعہ ہے نہ عید ہے. ان لوگوں کے لیے ہے, خانہ بدوشوں کے لیے ہے. یہ گاؤں دیہات تو بسے ہوئے ہوتے ہیں, بسے ہوئے لوگوں کے لیے نہیں ہے کہ نہ ان پر جمعہ ہے نہ عید ہے. تو ان کے لیے جمعہ بھی ہے, ان کے لیے جمعہ بھی ہے, اور ان کے لیے عید بھی ہے, جمعہ بھی ہے اور عید بھی ہے. تو اس لیے وہ لوگ بھی صدقہ فطر پہلے ادا کریں گے. اگر بعد میں ادا کیے تو ادا نہیں ہوا. اور 28 کے بعد سے لے کر کے 28 اور 28 کے بعد سے لے کر کے شروع کریں گے ادا کرنا, اور عید سے پہلے تک ادا کر دیں گے. اگر کسی سے بھول چوک ہو گئی, مسئلہ نہیں یاد رہ گیا, تو بھول چوک کی وجہ سے بعد میں وہ ادا کر دے گا, لیکن بلا بھول چوک کے, بلا عذر شرعی کوئی شخص تاخیر نہیں کرے.